बेटी ससुराल में अपने मसाइल खुद हल करे। बेटी ससुराल में ससुरालियों को मोहब्बत के ज़रिए अपना बनाए। बेटी ससुराल में अपना आप मनवाए। बेटी ससुराल में अपनी इज़्ज़त खुद करवाए। और ये तमाम चीज़ें कैसे हासिल हो सकती हैं? बेटियों को तलाक होने में सबसे बड़ी वजह क्या होती है? शादी के बाद माँ अपनी बच्ची के ससुराल में गई तो बच्ची ससुराल में कपड़े धो रही थी। और ससुराल एक ऐसी जगह है जो बेटी के लिए बिल्कुल नई जगह होती है कि जो माएँ अजीम होती हैं वो अपनी बेटियों के ससुराल में जब जाती हैं तो वहाँ पर अपनी बेटियों को काम करते हुए देखकर आप चुन लो कि आपने मुझे रखना है या ससुराल वालों को रखना है। यकीन करें, इस तरह करने से ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी जन्नत। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। बेटियों को तलाक होने में सबसे बड़ी वजह क्या होती है? बेटियों को तलाक होने में सबसे बड़ी वजह उनकी माएँ होती हैं। बेटी को बसाने में या उजाड़ने में माँ का बहुत बड़ा किरदार होता है, माँ का बहुत बड़ा रोल होता है। माँ चाहे तो अपनी बेटी को ससुराल में बसा सकती है, माँ चाहे तो अपनी बेटी को उजाड़ सकती है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि माँ बेटी के बसने में और उजाड़ने में अहम रोल अदा करती है। माँओं को सख्त रवैया नहीं रखना चाहिए। उन्हें जज्बाती होकर बेटियों के मतलब ससुराल में कोई भी ऐसा फ़ैसला नहीं करना चाहिए जिसकी वजह से उनके बेटियों के घर उजड़ जाएं। माएँ ये कोशिश करें कि बेटियों को अच्छी तरबियत दें। माँओं को चाहिए कि वो सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहरा करें। और बेटियों में भी सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त होना चाहिए। अगर माँ में सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त होगा तो वो अपनी बेटी को समझा सकती है। और अगर बेटी में सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त होगा तो बेटी अपनी माँ की बात समझ सकती है। तो इसलिए माँ और बेटी में सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त का होना बहुत ज़रूरी है। और माँओं को ये बात जहन में डालनी चाहिए कि वो अपनी बेटियों के घर बसाने में मदद करें, बेटियों के घर उजाड़ने में अपना रोल अदा ना करें। ये हकीकत है कि बेटी की जब शादी होती है तो वो ससुराल चली जाती है। और ससुराल एक ऐसी जगह है जो बेटी के लिए बिल्कुल नई जगह होती है। एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे बेटी को एडजस्ट होने में थोड़ी बहुत मुश्किलात और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। बेटी ससुराल में अपने मसाइल खुद हल करे। बेटी ससुराल में ससुरालियों को मोहब्बत के ज़रिए अपना बनाए। बेटी ससुराल में अपना आप मनवाए। बेटी ससुराल में अपनी इज़्ज़त खुद करवाए। और ये तमाम चीज़ें कैसे हासिल हो सकती हैं? ये तमाम चीज़ें हासिल करने में माँ की तरबियत का कमाल होता है। और ये तमाम चीज़ें सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त से हासिल होती हैं। अगर माँ और बेटी में सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त नहीं है तो फिर बहुत सी मुश्किलात होती हैं। फिर इसके बाद बेटियों के तलाक लेने में एक और बड़ी वजह जो सामने नज़र आई है वो ये है कि बेटियां ससुराल में फ़ोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं। बेटियां ससुराल में फ़ोन का इस्तेमाल करें लेकिन फ़ोन को मिसयूज़ ना करें। फ़ोन के इस्तेमाल को मिसयूज़ का मतलब ये है कि आप फ़ोन पर ससुराल वालों की छोटी छोटी बातें अपने माँ बाप को ना बताएं कि मेरी नंद ने आज ये कह दिया, मेरे देवर ने आज ये कह दिया, मेरी सास ने ये कह दिया, मेरा शोहर ये करता है, अब आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूं। आप अपने माँ बाप से मशवरे ना लें, ये भी बहुत बड़ी वजह है। माँओं को चाहिए कि अगर फ़ोन पर वो बात करें तो माएँ अपनी बेटियों को ये समझाएं कि बेटा ससुराल आपका अपना घर है, उसमें आप अपने मसाइल ख़ुद हल करें। तो इस तरह बेटियों के घर बसने में बहुत अच्छा माएँ किरदार अदा कर सकती हैं। शादी के बाद माँ अपनी बच्ची के ससुराल में गई तो बच्ची ससुराल में कपड़े धो रही थी। माँ बच्ची को कपड़े धोते हुए देखकर गुस्से में आ गई, आग बबूला हो गई। उसने बर्दाश्त ना किया कि मेरी बेटी कपड़े क्यों धो रही है। उसने बेटी से बोला कि कपड़े धोना बंद करो और ससुराल वालों से कहा कि आपने मेरी बेटी को नौकर बनाकर रखा हुआ है। बहरहाल माँ ने बेटी से बोला कि बेटी कपड़े धोना बंद करो। माँ बेटी को अपने साथ ले गई। इस तरह माँ और ससुराल वालों के दरमियान तलख कलामी शुरू हो गई और बात तलाक तक पहुँच गई। कुछ अरसे के बाद ससुराल वाले चाहते थे कि बच्ची ससुराल में वापस आ जाए, लेकिन माँ नहीं चाहती थी
کہ میری بیٹی سسرال جائے، ماں کہہ رہی ہے کہ آپ میری بچی کی طلاق بھیجیں، میں نے اپنی بچی کی طلاق لینی ہے، میری بچی سسرال نہیں آئے گی، ماں اس بات پر بضد ہو کہ میں نے اپنی بچی کی طلاق لینی ہے، تو ایسی صورتحال میں چاہیے کہ آپ بچی سے بات کریں کہ بیٹا کیا آپ اپنا گھر بسانا چاہتی ہیں، کیا آپ اپنے سسرال جانا چاہتی ہیں؟ اگر بچی سمجھدار ہے، وہ اپنے دماغ کا استعمال کر رہی ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ میرے سسرال میں کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے میں طلاق لے لوں، تو اس صورتحال میں بچی کو سسرال چلے جانا چاہیے۔ بیٹی کی عقل مندی پر ماؤں کو خوش ہونا چاہیے، لیکن بعض مائیں جذباتی ہو جاتی ہیں، غصے میں آ جاتی ہیں۔ بیٹی کے اس عقل مندی پر مائیں جذباتی ہو کر بیٹیوں کو مس گائیڈ کرتی ہیں کہ بیٹی اگر تم سسرال گئی تو میرے مرنے کے بعد جنازے میں میرا منہ دیکھنے نہ آنا، آپ چن لو کہ آپ نے مجھے رکھنا ہے یا سسرال والوں کو رکھنا ہے۔ تو میں ان ماؤں سے یہ کہوں گا کہ آپ جذباتی نہ ہوں، آپ غصے میں نہ آئیں، آپ ایسے سخت رویہ کا مظاہرہ نہ کریں جس سے آپ کی بیٹیوں کے گھر آباد ہونے کی بجائے اجڑ جائیں۔ ماں کو صبر، تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ آپ کی بیٹیوں کے گھر آباد رہیں۔ ایسے موقع پر میں بیٹیوں سے یہ بھی کہوں گا کہ آپ خود سوچیں، بیٹا آپ خود اپنے دماغ کا استعمال کریں، اپنی عقل سے سوچیں، آپ ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچیں، آپ صبر و تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کریں اور یہ سوچیں کہ وہ ماں جو آپ سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ طلاق لے لو، وہ ماں کتنی دیر تک زندہ رہے گی، وہ ماں کب تک آپ کی پرورش کرے گی، اور اگر آپ کی ماں فوت ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آپ کی حفاظت کون کرے گا؟ بیٹیوں کو اس پر ضرور سوچنا چاہیے۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں وہاں پر نہ جاؤں اور نہ بیٹھوں اور نہ ان کے درمیان جا کر بات کروں جہاں طلاق کا فیصلہ ہونا ہوتا ہے۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں وہاں پر جاؤں، وہاں پر بیٹھوں جہاں پر صلح کا فیصلہ ہونا ہے، یا ان دو فریقوں کے درمیان بات چیت کو، لڑائی جھگڑے کو ختم کرنا ہے، تو میری بھی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ان دونوں فریقوں کو سمجھاؤں تاکہ بیٹی کا، کسی کی بھی بیٹی ہو، میں بھی بیٹی کا باپ ہوں، میں کسی کی بھی بیٹی ہو، اس کا گھر اجڑنے سے بچ سکے۔ میں پہلے اس بات کو نہیں مانتا تھا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ، عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ بات تجربہ میں آئی ہے کہ یہ بات حقیقت ہے کہ ماں بیٹی کا گھر بسانے میں اور اجاڑنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اور ماؤں کو جب بھی یہ فیصلہ کریں تو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا چاہیے۔ آپ یقین کریں کہ جو مائیں عظیم ہوتی ہیں وہ اپنی بیٹیوں کے سسرال میں جب جاتی ہیں تو وہاں پر اپنی بیٹیوں کو کام کرتے ہوئے دیکھ کر وہ خوش ہوتی ہیں، اور اگر کوئی لڑائی جھگڑا یا کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو وہ بیٹیوں سے کہتی ہیں کہ بیٹا آپ اپنے مسئلے کو خود سلجھاؤ، اور مسئلے کو خود سلجھانے کا مطلب کیا ہے؟ یہ کس طرح مسئلہ حل ہوگا کہ آپ صبر سے کام لیں، تحمل سے کام لیں، برداشت کرنا سیکھیں، معافی مانگ لیں۔ آپ یقین کریں اگر آپ میں یہ تمام خصوصیات آ جاتی ہیں تو آپ کی زندگی جنت بن جائے گی۔ اس طرح کرنے سے نہ صرف آپ کی زندگی جنت بن جائے گی بلکہ آپ کے والدین کی زندگی بھی بہت خوشی سے اور بہت اچھے طریقے سے گزرے گی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ تمام باتیں اچھی لگیں گی، اور میری ان باتوں سے اگر آپ کو ذرا بھی فائدہ ہوتا ہے، اگر کسی بیٹی کا گھر آباد ہو جاتا ہے تو میں سمجھوں گا کہ میں نے اپنا کام مکمل کر دیا ہے۔ میری ان باتوں سے اگر کسی کو کوئی فائدہ ہوتا ہے تو آپ مجھے اور میری فیملی کو دعا کر دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔